बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मोअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने बनी नूं इंसान की रहनुमाई के लिए कमोबेश 1,24,000 अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की विलादत का सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और इस मुबारक सिलसिले का इख्तिताम नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर हुआ। आज की इस वीडियो में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में बताया जाएगा और साथ ही साथ आज की इस वीडियो की जो गर्ज़ो गायत है उसके बारे में भी आपको आगाह किया जाएगा कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम कितनी बार हामिला हुई और उन्होंने कितने बच्चों को जन्म दिया और उनकी वफात कब हुई। औरतों को बहुत सी सजाएं क्यों दी गई हैं, जैसा कि माहवारी, हमल, जचगी का दर्द सजा के तौर पर दिया गया। इस वीडियो में इसी मौजू पर बयान पेश किया जाएगा, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जाए तो आपको हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को वो हुक्म दिया जाना भी याद ही होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया था कि कुर्रा अर्श से मट्टी लेकर आओ। सहाबी रसूल हजरत अबू मूसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस बारे में फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक मुट्ठी खाक से पैदा फरमाया। ये मट्टी तमाम रुए जमीन से हासिल की गई थी। यही वजह है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में मुख्तलिफ रंगो नस्ल के लोग पाए जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और उनमें रूह फोंकी तो उनको छींक आई, जिस पर उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। यूं सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से अल्लाह की हम्द निकली। उसके जवाब में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यरहमुकल्लाह फरमाया। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को 4 अजीम शरफ और मर्तबे अता फरमाए। नंबर 1, अपने हाथ से पैदा फरमाया। नंबर 2, उनके अंदर रूह फोंकी। नंबर 3, फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया। नंबर 4, अशिया के नामों के इल्म से सरफराज फरमाया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का मुकम्मल वाकया यूं है जैसा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वाकया तो बयान हो चुका, जबकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के जन्नत में रहने के बारे में बयान किया जाता है कि यूं तो जन्नत की तमाम आसाइशें और नेमतें मौजूद थीं, लेकिन इसके बावजूद हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में तन्हाई और अजनबियत महसूस करते थे। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तन्हाई को दूर करने का बंदोबस्त फरमाते हुए हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। मोहम्मद बिन इसहाक हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं जानिब वाली सबसे छोटी पसली से पैदा फरमाया गया जबकि वो सो रहे थे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि वो और उनकी बीवी जन्नत में सकूनत इख्तियार फरमाएं और जहां से चाहें बिला रोक टोक खाएं सिवाय एक दरख्त के। उन्हें हुक्म दिया गया था कि उस एक दरख्त के पास न जाना वरना जालिमों में से हो जाओगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम बड़े सुकून से जन्नत में रहने लगे। रिवायत में है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम 100 साल तक जन्नत में रहे। उस अरसे में दोनों पर जन्नत के किसी भी हिस्से में जाने पर कोई पाबंदी ना थी सिवाय शजरे ममनुआ के। शैतान चूंकि अब उन दोनों का खुला दुश्मन था और अपनी सजा का बदला लेने के लिए बेकरार भी था, उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि वो दोनों अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की खिलाफ वर्जी करें। फिर शैतान ने उन दोनों के दिलों में वसवसा डाला कि उनकी शर्मगाहें जो कि एक दूसरे से पोशीदा थीं बेपर्दा हो जाएं। उसने हजरत आदम व हव्वा अलैहिमुस्सलाम से कहा कि तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए मना फरमाया कि कहीं ये फल खाकर तुम दोनों फरिश्ते ना हो जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। शैतान की इन बातों ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को सोचने पर मजबूर कर दिया और फिर शैतान की मुसलसल और तवत्तर के साथ कोशिशें रंग ले आईं और उसने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को वो फल खाने पर राजी कर लिया। एक रोज हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि हम इस शजरे ममनुआ का जरा सा हिस्सा खा कर तो देखें कि आखिर वो क्या राज है कि अल्लाह ने इसे खाने से मना फरमाया है। शुरू में तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए कतई तौर पर राजी न थे, लेकिन फिर हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के मुसलसल इसरार पर बातिल नख्वास्ता वो भी राजी हो गए। अभी उन दोनों ने इस फल को पूरी तरह से चखा भी नहीं था कि उनकी सतरगाहें एक दूसरे पर अय्यां हो गईं और इस पर दोनों बदहवासी और परेशानी के आलम में दरख्तों के पत्तों को तोड़ तोड़कर अपने बदन को छुपाने लगे। इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों को पुकारा और फरमाया, क्या मैंने तुम दोनों को मना नहीं किया था कि इस दरख्त का फल न खाना
اور شیطان کے ورغلانے میں نہ آنا، کیونکہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ان دونوں نے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ پکار سنی تو مارے خوف الہی کے کانپ اٹھے، نہایت لاچارگی اور عاجزی سے اپنی خطا پر شرمندہ ہوتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، اے ہمارے رب، ہم دونوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ اب اگر آپ نے ہم پر رحم و کرم نہ کیا اور معاف نہ فرمایا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ حق تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اب تم دونوں ایک خاص مدت تک زمین پر ہی رہو گے، جہاں تم ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، اور وہاں پر ہی مرنا ہے اور اسی میں سے پھر پیدا ہونا ہے۔ چنانچہ دونوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ روایات میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ہند میں اور حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ میں اور ابلیس کو بصرہ سے چند میل کے فاصلے پر اتارا گیا۔ حضرت سخی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے ہند میں اترے تو ان کے پاس حجر اسود تھا اور جنت کے درختوں کے پتوں کی ایک مٹھی بھی تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ان پتوں کو زمین پر پھیلا دیا اور یہ خوشبودار درخت ان پتوں ہی کی پیداوار ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور گندم کے 7 دانے اپنے ساتھ لے کر آئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ عرض کیا کہ یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا لیکن آپ نے تناول کر لیا تھا، اور پھر عرض کیا کہ ان کو زمین میں بو دیجئے، اور حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو زمین میں بو دیا، اور وہ دانے وزن میں اس دنیا کے دانوں سے لاکھ درجے زیادہ تھے۔ وہ دانے اگے اور حضرت آدم علیہ السلام نے فصل کاٹی، پھر دانوں کو بھوسے سے جدا کیا، پھر صفائی کی اور اسے پیس کر اس کا آٹا گوندھا اور روٹی پکائی۔ اس طرح محنت و مشقت کے بعد اسے کھایا۔ اب جانتے ہیں کہ حضرت حوا علیہ السلام کتنی بار حاملہ ہوئیں اور انہوں نے کتنے بچوں کو جنم دیا۔ محترم ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام جنت میں ناز و نعمت میں تھے، لیکن ابلیس جو کہ سانپ کے منہ سے بولتا تھا، اس نے مور کی مدد سے انہیں دھوکہ دیا اور ممنوع پھل کو پہلے حضرت حوا علیہ السلام اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے کھایا۔ روایت میں ہے کہ جب تک آدم کی عقل سالم تھی انہوں نے یہ ممنوع پھل نہیں کھایا۔ اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام نے ان کو شراب پلائی اور پھر اس درخت کے پاس لے گئیں اور ان سے یہ ممنوع پھل کھانے کے لیے کہا۔ یوں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام امر الہی کی مخالفت اور ممنوع پھل کو کھانے کے بعد جنت سے باہر نکالے گئے۔ مستحق سزا کے علاوہ حضرت حوا علیہ السلام کو اور ان کے بعد دوسرے تمام عورتوں کو بہت سی سزائیں جیسا کہ ماہواری، حمل اور زچگی کا درد وغیرہ دی گئیں۔ جنت سے نکالے جانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں اور حضرت حوا علیہ السلام جدہ میں اتریں اور توبہ کے بعد عرفات کے مقام پر ایک دوسرے سے ملاقات کی۔ انہوں نے حج کے بعد اعمال کو بجا لایا اور حضرت حوا علیہ السلام کو پہلی بار ماہواری آئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر اپنے پاؤں مارے اور آب زمزم جاری ہوا اور حضرت حوا علیہ السلام نے اس پانی سے غسل کیا۔ حضرت حوا علیہ السلام کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ 20 بار حاملہ ہوئیں اور ہر بار جڑواں بچوں کو جنم دیا۔ یوں انہوں نے 40 بچوں کو جنم دیا۔ حضرت حوا علیہ السلام کی وفات حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے 1 سال بعد ہوئی اور انہیں حضرت آدم علیہ السلام کے جوار میں دفن کیا گیا۔ حضرت حوا علیہ السلام جدہ میں اتریں اور وہیں انہیں دفن بھی کیا گیا۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔